पाकिस्तान खपे। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों और पाकिस्तान के देखती हुई आंखों और सुनते हुए कानों, मैं आपके इस खुलूस के साथ, इस प्यार को देखते हुए दोबारा वही याद मुझे आ रही है जो मैं लाहौर आया था और आपकी बीवी ने मुझे भेजा था, और जिस तरह आपने वहां मेरे अपने वलवले से मेरा इस्तकबाल किया था और सब जेल गए थे। मेरे बच्चों, मेरे बेटों, मेरे भाइयों, मुझे वो हर दिन याद है। मुझे ये भी याद है कि वे जब बीबी साहिबा आई थी और हम यहाँ उन्हें रिसीव किया था, जब आप दोस्तों ने, भाइयों ने, और किस तरह हमारे दोस्तों को, हमारे बच्चों को शहीद कर दिया गया, उसके बावजूद वो लपक के वापस आए और बीबी को उन्होंने बचाया। तो हर चीज आज मुझे याद आ रही है। बीबी हमारे साथ हैं, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो हमारे साथ हैं। हर आवाज में, हर दिल में उनकी आवाज है। मेरे दोस्तों, दुनिया में बहुत सी चीजें हो रही हैं, लोगों को बड़ी मायूसी है पाकिस्तान में, मगर मैं आपसे कहने चाहता हूं कि मैं मायूसी का प्रोग्राम नहीं लेके आया, मैं आपको उम्मीद का प्रोग्राम दे रहा हूं। पाकिस्तान, हमारा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से, अवाम के फजल से, अवाम की ताकत से और हमारी आर्म फोर्सेस की ताकत से बिल्कुल महफूज है। हाँ, हमारे बॉर्डर्स पे जरूर इश्यूज हैं, हमारे बॉर्डर्स पे मसले हैं, मगर आप सोचें कि एक छोटे से कश्मीर में वहां का सिंबल, वहां की जदोजहद अब पाकिस्तान के झंडे पे है, तो इसका मतलब है कि हम लेके रहेंगे कश्मीर, पाकिस्तान बन के रहेगा। और ये मैं नहीं कह रहा, कि वहां का यूथ कह रहा है, वहां का बच्चा कह रहा है। आप सोचो, एक छोटे से कश्मीर में पाकिस्तान का झंडा सिंबल है, इतनी बड़ी उन फौज के सामने, इतने बड़े हिंदू साम्राज्य के सामने पाकिस्तान का सिंबल, पाकिस्तान का झंडा, वो उनका सिंबल है, वो उनके घर पे लगता है, उसके बावजूद वो लड़ रहे हैं और वो अपनी जदोजहद कर रहे हैं। और कभी भी जो कौम जब जदोजहद करती है तो वो हार नहीं सकती, और पाकिस्तान भी ऐसी कौम है, पाकिस्तान की अवाम भी ऐसी कौम है। हम समझते हैं कि हमारे दोनों बॉर्डरों पे इन शरपसंदों ने हमें तकलीफ दी हुई है, और मैं दुनिया में जहां भी गया हूं उनको हमेशा एंगेज रखा है। मैंने ये कहने की कोशिश की है, उनको समझाने की कोशिश की है कि पाकिस्तान शरपसंदों का मुल्क नहीं है। हम लोगों को, अवाम की खिदमत को, हमारे पास जमहूरियत है और जमहूरियत तूल चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कुर्सी पे आज कौन है और कल कौन होगा। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि एक दिन आएगा, अवाम की ताकत दोबारा पाकिस्तान में उभरेगी और हम फिर उन अवानों में बैठेंगे और हम फिर हुकूमत करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये इंशाअल्लाह उनकी तकदीर है। और मेरे दोस्तों, अब दुनिया इस कैमरा में आ चुकी है, सोशल मीडिया में आ चुकी है, अब कोई आपको भुला नहीं सकता। मैं लिखे पढ़े पंजाब को भी कहता हूं कि आप बच्चे जो हैं, आप लिखे पढ़े बच्चे जो हैं, आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया क्या कह रही है, क्या बता रही है, क्या हो रहा है। हर चीज सोशल मीडिया पे है। अब टेलीविजन का भी दौर खत्म हो रहा है, उसका भी असर खत्म हो रहा है। फ्यूचर जो है इन बच्चों का जो है और इनकी सोच जो है, ये आज का बच्चा जो है, ये अपने प्रोफेसर की क्लास में जब जाएगा तो इसका फोन जो है
وہ گوگل پہ اس کو زیادہ بتاتا ہے بنسبت اس کے کہ جو استاد اس کو پڑھاتا ہے. تو آپ سوچیں کہ جب اس قسم کی آج اور کل کی ہماری قوم ہوگی اور ہماری آنے والی نسلیں ہوں گی تو کتنی پاکستان میں ترقی ہوگی. اور ہم نے ترقی کی. تجھے دیکھا تو جانا تیری ضرورت کو مانا. تجھے دیکھا تو جانا تیری ضرورت کو مانا. سب کرتے تجھے سلام ہے ایک نہیں لکھواری. آصف علی زرداری, آصف علی زرداری, آصف علی زرداری, ویلکم زرداری. تجھے دیکھا تو جانا. اور ابھی تو سی پیک کا جو کانسیپٹ ہے یہ آرکیٹیکٹ سے انہوں نے پوچھا ہی نہیں ہے. جس نے صحیح کر کے ان کو بنایا ہے, جس نے ان کو بنا کے دیا, جو کانسیپٹ بنا کے دیا, اس سے نہیں پوچھا ہے. یہ صرف ٹھیکوں میں لگے ہوئے ہیں. تو اس کی بھی آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کانسیپٹ اس سے بہت بڑا ہے, یہ سوچ اس سے بہت بڑی ہے. جو ان کی نظر ہے, ان کی نظر تھوڑی چھوٹی ہے, اس کو آپ رہنے دیں. یہ آپ کے آنے والے بچوں کے لیے, ہمارے آنے والی قوم کے لیے, آپ کے بچوں کے لیے, بلاول کے بچوں کے لیے, یہ ان کی سوچ کے لیے ہم نے کام کیا ہے. یہ سوچ ایسی ہے جس میں یہ پورا کانٹیننٹ, اس کانٹیننٹ میں انشاءاللہ ایک یکجہتی ہوگی. یہ کانٹیننٹ میں ڈیولپمنٹ ہوگی. یہ ایک زمانے میں کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں کہ یہ سب سے بہت امیر تانز ہوا کرتے تھے. جب سلک روڈ ہوتا تھا, جب سلک روڈ پہ سفر ہوتا تھا تو تانز جو تھے وہ امیر ملک تھے. اور اب اس کے بعد جا کے یورپ بنا. تو یہ وقت اب لک ایسٹ کا ہے, یہ اب ان تانوں کا ہے, یہ پاکستان کا ہے, یہ چائنا کا ہے, یہ اس خطے کا ہے. تو اس سوچ پہ چلتے ہوئے, اپنی سوچ کو آگے لے کے جاتے ہوئے ہم ان کو انگیج کریں گے, ان کے ساتھ انگیج رہیں گے. وہاں ہر وہ چیز ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے پاکستان کو, اور ان کی بھی ہم ضرورت ہیں. کوئی قوم کسی اور کے لیے یا کوئی ملک کسی اور کے لیے کچھ نہیں کرتا, اپنے لیے کرتا ہے. یہ ان کی بھی ضرورت ہے, ہمارا بھی اس میں فائدہ ہے. تو یہ دونوں مل کے, ہم سب مل کے, اور آپ کی بہتری کے لیے, بلوچستان کی بہتری کے لیے, کے پی کے کی بہتری کے لیے, پورے پاکستان کی بہتری کے لیے, سندھ کی بہتری کے لیے, پنجاب کی بہتری کے لیے, اور پنجاب کے انڈسٹریلسٹ کی بہتری کے لیے یہ سوچی گئی ہے. یہ اس لیے نہیں سوچی گئی کہ صرف رستے بنے اور روڈ بنے. ہاں, روڈ ان کا ایک فیکٹر ہے, روڈ ان کا ایک فیکٹر ہے. اس کے علاوہ اور بہت سے اس میں فیکٹرز ہیں جو کہ آہستہ آہستہ میں آپ کو بتاتا چلوں گا جیسے ہماری جدوجہد آگے چلتی رہے گی. ہم ان دوستوں کو, ان بھولے والے دوستوں کو, یا پھر کہیں کہ سیاسی اداکاروں کو بھی یہ کہہ دینا چاہتے ہیں کہ جب بھی میں ملک سے باہر گیا ہوں, جب میں پریزیڈنٹ تھا تب میں ملک سے باہر گیا تو نے کہا یہ بھاگ گیا, میں اس دفعہ ملک سے باہر گیا تو کہا یہ بھاگ گیا. تو ان کو یہ فطور ان کے دماغ سے جاتا نہیں ہے. ان کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہماری تو لاشیں بھی یہیں دفن ہوں گی. بھائی, ہم نے تو گڑی خدا بخش پہ دفع ہونا ہے. تو ہم کیسے پاکستان کو, ہم کیسے